بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ صدق اللہ العظیم. یا رحیم و یا رحمان، یا عادل یا حیان، یا حافظ یا ستار، یا واحد یا غفار، یا حافظ یا ستار، یا واحد یا غفار، یا مالک یا رزاق تو خالق ہر خلاق، یا مالک یا رزاق تو خالق ہر خلاق، ہر راز تجھے معلوم، ہر راز تجھے معلوم، یا حیو یا قیوم، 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 یا حیو یا قیوم. بے مثل ہے تو لاریب، تو پاک ہے تو بے عیب، بے مثل ہے تو لاریب، تو پاک ہے تو بے عیب، تو زیست کا ہے عنوان، تو ساقر ہر خودوان، تو زیست کا ہے عنوان، تو ساقر ہر خودوان. تیری ذات ہے عز و جل، تو ہر مشکل کا حل، تیری ذات ہے عز و جل، تو ہر مشکل کا حل، ہر سمت ہے تیری دھوم، ہر سمت ہے تیری دھوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. اس دور میں ہر انسان بے پہرا ہے اور بے جان، اس دور میں ہر انسان بے پہرا ہے اور بے جان، ہے دیدہ و دل بے نور، منزل سے ابھی ہے دور، ہے دیدہ و دل بے نور، منزل سے ابھی ہے دور. یا منزل ان سو جا کر مجھ پہ اب احسان، یا منزل ان سو جا کر مجھ پہ اب احسان. میرا جاگ اٹھے مقصود، میرا جاگ اٹھے مقصود، یا حیو یا قیوم، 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 یا حیو یا قیوم. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یا غوث اعظم نظر کرم خدا را، میرا خالقہ صبر دو، میں گداگر ہوں تمہارا. 11ویں شریف کی نیاز
11ਵੀं शरीफ का जिक्र। गौस आज़म अब्दुल कादिर जिलानी। बहुत सारे लोग इस महीने को, हर महीने को जो है नज़र व न्याज करते हैं, उसका एहतराम करते हैं। ये बात किस बात से मंसूब है? आखिर हम ये नज़र व न्याज क्यों करते हैं? बहुत सारे लोग कुछ छोटे पैमाने पे अपने घर के अंदर जो है छोटी सी बच्चों के साथ तकरीब कर देते हैं, कुछ लोग बड़े पैमाने पे लोगों को नज़र व न्याज कराते हैं। वैसे भी अगर मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करूं कि वो जब घर में कोई मेहमान आता था और कोई परेशान हो जाए कि मेरे घर में तो इतनी सी चीज़ है तो मैं कैसे, मैंने तो सिर्फ एक वाक़या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलवाया, लेकिन उन्होंने अपने साथ अपने तमाम असहाबा को उनके घर उस दावत में ले गई, तो वो पर्सन परेशान हो गया, वो सहाबा परेशान हो गए। तो उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने तो जो एहतमाम है वो आपके लिए किया। तो उन्होंने कहा मैं सबके साथ आऊँगा। तो जब बहुत सारे लोग हो जाएं और आपके घर में कुछ थोड़ा हो तो मेरा रब आपके लिए बेइंतहा रहमतें और नेमतें नाजिल कर देता है। और वो सब लोग जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप परेशान ना हो, और उसमें दूध में भी बरकत हो गई, खाने में भी बरकत हो गई। आप मेरी बात समझ रहे ना? अल्लाह पाक ने एक माँ को जब माँ बनाया तो उस बच्चे की रिस्क को पहले से एहतमाम किया। मैं थोड़ी बातों से मंसूब करते हुए चलूंगी कि जब हम अल्लाह के लिए कुछ चीज़ बांटना शुरू करते हैं, अल्लाह के वास्ते बांटना शुरू करते हैं, अल्लाह के नाम पे नजर व न्याज करते हैं, तो खुदा अल्लाह पाक उसमें खुद ही बरकत डाल देता है। और अल्लाह पाक ने हर उस रिस्क को जो उसके नाम से मंसूब किया जाता है, जब हम जब बकरा ज़बह करते हैं या कोई भी ऐसा जान जिस पे अल्लाह अकबर कह देते हैं तो वो अल्लाह के नाम से मंसूब हो जाती है। उसके बाद हम अपने माँ बाप के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इनके जो है अल्लाह पाक तो रहमत कर, और जो भी हमारे घर में जिसका इंतकाल होता है या जिसके लिए हम खैर की दुआ मांगते हैं, उसके बाद हम कहते हैं अल्लाह तू हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर। ऐसा ही है, ऐसा तो नहीं है कि हम कहते हैं कि ये अल्लाह से हट के कोई दुआ है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। जो है मेरे रब की वजह से है। हम उसके बाद जो दुआ करते हैं तो अल्लाह से खैर मांगते हैं। बात करूंगी गौस आज़म अब्दुल कादिर जिलानी। वो हर महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की न्याज करते थे, उनके नाम की न्याज करते थे, क्योंकि उनका एक मदरसा था, बच्चों को तालीम थी, तो वो हर महीने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की न्याज देते थे। उसमें खैर हुई। वैसे ही रिस्क बांटने से तो वैसे ही बनता है। और वैसे भी हम लोग बचपन में देखते थे कि हमारी वालदा जब खाना बनाती थी तो चाहे उस वक्त इतनी गुर्बत थी लेकिन अड़ोस पड़ोस में थोड़ा खाना भिजवा देती थी, तो कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि वो देचकियाँ वो बड़े बड़े पतीले भर के ना बने हो। वो हमेशा उसी गुर्बत में भी बड़े बड़े पतीले भरते थे, क्योंकि उसमें खैर थी, उसमें बांटने का एक सिलसिला था, खैर करने का सिलसिला था। गौस आज़म अब्दुल कादिर जिलानी, मैं इस यकीन से कहती हूँ कि आप अल्लाह के बाद जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से, गौस आज़म के नाम से आप आगे बांटें तो ये कभी हो ही नहीं सकता कि आपके रिस्क में कभी कमी हो। इस बात के यकीन से जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से उन्होंने अल्लाह के तवक्कल से उन्होंने देना शुरू की तो ये मंसूब हो गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से रिस्क से। तो अब्दुल कादिर जिलानी गौस आज़म के नाम से हर महीने लोग बड़े बड़े देगे उतारते हैं, नजर व न्याज करते हैं, अकीदत करते हैं, मोहब्बत करते हैं, और जिन्होंने उनका पल्ला पकड़ा है, जो उनकी मुरीदी में आए हैं, उनके घर से हमेशा लोग खैर लेके ही गए हैं, रिस्क खा के ही गए हैं। मेरी बात में कोई इसमें आगे पीछे मैंने कर दिया तो अल्लाह पाक मुझे माफ़ करे, क्योंकि बहुत सारे लोग उनके मुरीद जो उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं, उनसे अकीदत करते हैं, तो अगर कुछ लफ्ज़ आगे पीछे हो जाए तो मुझे बहुत डर लगता है, क्योंकि हम भी अपनी मोहब्बत में बुज़ुर्गों की अकीदत में आगे बह जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता कि कुछ गलत तो नहीं कह दिया। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जब आता है तो अकीदत व मोहब्बत गौस आज़म अब्दुल कादिर जिलानी हमारी दुआओं में और अकीदत
عقیدت اور محبتوں میں ہیں. تو میں کہوں گی خدا کا ذکر کرے, ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں وجیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں گے. میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرات المنتہا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا الہام ہے جامع تیرا قرآن امامہ تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآن امامہ ہے تیرا منبر تیرا عرش بری منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا. سبحان اللہ سبحانہ. وجیہ ہمارے درمیان موجود تھیں اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت کلام پڑھ رہی تھیں. ہمارے درمیان بڑی پیاری میری بہن غوث اعظم عبد القادر جیلانی کے موضوع پر گفتگو کریں گی, بیان کریں گی. سائمہ شیخ, السلام علیکم. کیسی ہیں سائمہ جی؟ اللہ کا شکر. آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. اچھا, ہم آپ کے ساتھ اس بیان کو ذکر کو بیان کریں گے. یہاں پر چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا, میری بڑی پیاری پیاری بہنیں یہاں پر موجود ہیں. یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ.